अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन करामी, कैसे दो रवायती दुश्मन ईरान और सऊदी अरब पहली बार भारत के खिलाफ मुत्तहिद हो गए। कैसे जनरल बाजवा की शानदार हिकमत अमली ने भारत की सारी सफरतकारी का कचूमर निकाल दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई भारतीय मुसलमानों से बड़ा वादा कर लिया। अब अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीर का मसला हल ना किया तो फिर पूरे भारत में दमादम मस्त कलंदर होगा। ये भी बताएंगे कि क्या मोहम्मद बिन सलमान भी पाकिस्तानी और कश्मीरियों की आवाज़ बन गए। ऐसा क्या हुआ कि मोदी सरकार की दौड़ें लग गईं। भारतीय वज़ीर सऊदी और ईरानी सफीरों के पांव पड़ गए। ईरान के वज़ीर के सऊदी वली अहद से खुफिया लेकिन अहम मुलाकात। ऐसा क्या तय पाया कि जो आज तक कोई ना कर सका। IMF ने भारत से मुंह मोड़ लिया। बड़े बड़े भारतीय कंपनी आने पर बंदी का खतरा। वीडियो में बताएंगे कि मोदी ने अपने गुंडों पर डंका व सदात के लिए कितना पैसा खर्च किया है। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि पाकिस्तान और तुर्की की फौजों की भारत सरहद पर तैयारी ने कैसे मोदी सरकार के होश उड़ा दिए। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। नाज़रीन ग्रामी, दो रवायती दुश्मन ईरान और सऊदी अरब पहली बार भारत के खिलाफ मुत्तहिद हो गए। इमरान खान की शानदार हिकमत अमली ने भारत के 70 सालों की सफरतकारी का कचूमर निकाल दिया। इमरान खान और जनरल बाजवा ने शानदार ऐलान करते हुए सऊदी अरब और ईरान को भारत के खिलाफ इकट्ठा कर दिया। पूरी दुनिया ने सऊदी अरब को ईरान से उम्मीद लगा ली। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई ने भारतीय मुसलमानों से बड़ा वादा कर लिया। अब मामला अक़वाम मुत्तहिदा ने हल ना किया तो फिर पूरे भारत में तमातम मस्त कलंदर होगा। अब बारी हमारी है जिसको अपनी जान की परवाह नहीं, सिर्फ वो हमारे रास्ते में आए। सऊदी अरब और ईरान का धमाका खेज ऐलान। मोदी सरकार की नस्लें याद रखेंगी अगर उन्होंने ये इकदाम वापस लेने का सोचा भी तो। दोनों लीडरों एक फार्म पर मोदी के खिलाफ डट गए। अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते, अपने दिफा के लिए किसी हद तक जाएंगे। कश्मीरी और भारत के मुसलमानों ने पाकिस्तान ईरान को सऊदी इत्तेहाद से उम्मीदें बांध लीं। खामनेई ने दबंग ऐलान कर दिया। वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि कश्मीर पाकिस्तान नहीं बल्कि तमाम मुसलमानों की शहर रग है। एक एक शहीद के खून का हिसाब लेने का वक्त आन पहुंचा है। भारत पाकिस्तान का पानी रोके, हम इसके सांसें रोक देंगे। मोहम्मद बिन सलमान ने अरबों रुपए की सरमायाकारी वापस लेने का ऐलान कर दिया। मोदी सरकार को बड़ा झटका। मोहम्मद बिन सलमान भी पाकिस्तानी और कश्मीरियों की आवाज़ बन गए। मोदी को गलाजत का कारिंदा और खूनी दरिंदा करार दे दिया। मोदी सरकार की दौड़ें लगने लगी। भारतीय वज़ीर सऊदी और ईरानी सफारतकारों के पांव पड़ गए। कश्मीर और CIA कानून को भारत का अंदरूनी मामला करार देकर चुप रहने की तलकीन करने लगे। ईरान और सऊदी अरब ने वाज़ेह कर दिया कि अब वक्त आन पहुंचा है कि भारत और मुसलमान कश्मीर यतीम नहीं है, हम उनके साथ खड़े हैं। पाकिस्तान ने ईरान सऊदी अरब के इत्तेहाद करवा के तारीख रकम कर दिया। ईरान, पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर मोदी सरकार को सबक सिखाएंगे। दूसरी तरफ इस्लामी दुनिया के सबसे बहादुर रहनुमा तैयब एर्दोगान पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि उनके कश्मीर वैसे ही जैसे पाकिस्तान के लिए है। मोदी सरकार इंतहाई परेशान है क्योंकि ऐसी खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि तुर्की और पाकिस्तान ने मिलकर अपनी फौज भारत सरहद पर तैनात कर दी है और किसी बुलंद मकाम पर जंगी मशकें जारी हैं। इन फौजों का मकबूजा वादी में उतरने का हुक्म मिल सकता है। दूसरी तरफ ईरान और सऊदी अरब ने इस इत्तेहाद में मिलकर मुसलमानों कश्मीरियों के लिए इजलास बुलाने का फैसला कर लिया। मोहम्मद बिन सलमान के बाद आयतुल्लाह खामनेई के सख्त ऐलान ने पूरे भारत पर लर्जा तारी कर दिया। मुसलमान यतीम नहीं हैं, हम मुसलमानों के साथ खड़े हैं। भारत के खिलाफ बड़े बड़े फैसले मुतवक्के हैं। ये फैसले पाकिस्तान की रजामंदी से किए जाएंगे। 57 इस्लामी मुल्कों की तंजीम OIC को पूरी तरह एक्टिव करने पर गौर किया जाएगा। पाकिस्तान हमारा बाजू है, कश्मीर हमारी शहर रग है। इस्लामी दुनिया की बहादुर तरीन रहनुमाओं के तहलका खेज बयान ने मोदी सरकार पर बिजलियां गिरा दी। आलमी अदालत ने मोदी के कातिलाना इक़दामात पर सख्त तरीन नोटिस लेने का मुतालबा जोर पकड़ गया। धमकी दी गई है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर कर दी है। मोदी सरकार का बचना इंतहाई मुश्किल हो गया। मोदी इंतहाई खतरनाक बीमारी में मुबतला है, इसको आम लोगों से दूर रखा जाए। पढ़े लिखे हिंदुओं ने बड़ा फैसला कर लिया। इसके अलावा भारत की तमाम अक़लियतें मोदी के खिलाफ एक हो गईं। पंजाब, असम, वेस्ट बंगाल में लाखों सिख और मुसलमान सड़कों पर निकल आए। कश्मीर की तरह खालिस्तान 2020 में आज़ाद होगा, जिसको अपनी जान प्यारी है, सिर्फ हमारे रास्ते में ईरान के अजीम लीडर ने धमकी दे दी। अगर भारत ने कश्मीर और अब जो नपोर शर्मा ने किया है उस पर फौजी कार्रवाई की तो इसका कोई भी शहर महफूज नहीं रहेगा। भारत को अब डुगडुगी पर बंदर की तरह नचाया
جائے گا اور اس تماشے کو دنیا دیکھے گی۔ ایران کے آرمی چیف نے المنار ٹی وی ویژن سے خطاب کرتے ہوئے سعودی عرب کے ساتھ اتحاد اور بھارت کے خلاف فوجی کارروائی کرنے کے معاملے پر بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت نے کشمیر میں مسلمانوں کے خلاف کوئی فوجی کارروائی کی تو کوئی بھی شہر محفوظ نہیں رہے گا۔ ایران کے مسلح افواج ترجمان جنرل سید مسعود رضائی نے بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران مسلمانوں کے معاملے میں کسی ملک کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتا۔ سعودی عرب کے حکام کی طرف سے ایران کے اس بیان کی حمایت کی گئی اور کہا گیا کہ بھارت کے مسلمان دشمنی کوئی نئی بات نہیں ہے۔ بدقسمتی سے بھارت امریکہ اور یہودیوں کے اتحاد کے بارے میں مسلمان ممالک کے خلاف دشمنانہ موقف بناتے ہوئے لیکن جلد ہی ان کو اپنے انجام پتہ چل جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ابھی تک کوئی مکمل مطمئن ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب ولی عہد اور وزیر دفاع محمد بن سلمان نے اجلاس کے بعد بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ جنگ کے وقت پاکستان سمیت دیگر مسلم ممالک کے بھارتی فوج کی سرزمین تک پہنچنے سے پہلے اس کا رخ واپس بھارت کی طرف موڑ دیا جائے گا۔ محمد بن سلمان کا بیان بھارت کو کھلے عام دھمکی دینے کے مترادف ہے۔ ایران بھی میدان میں آ گیا اور کہا ہے کہ اگر سعودی عرب پاکستان سے منسلک کسی ملک کو خطرہ لاحق ہوا تو اس کا بہت برا انجام ہوگا۔ ایران اور سعودی عرب نے بھارت میں مسلمانوں کے خلاف حالیہ اور خوفناک تشدد کے خلاف ایکشن لینے کی ٹھان لی۔ کشمیر اور بھارت میں جتنے بے گناہ افراد ہلاک ہوئے، زخمی ہوئے، مساجد اور مسلمانوں کے خلاف امپورٹ کی گئی، اس فساد کی قیمت اب بھارت کو ادا کرنی پڑے گی۔ اس فساد کی قیمت ادا کرنے کے دونوں ملکوں نے قانونی کارروائی کے متحد طرفین کے اہل خانہ سے دلی تعزیت کا اظہار کیا، انہیں یقین دلایا کہ آپ کو ان کو مزید برداشت کرنا پڑے گا۔ بھارتی حکام سے کہا گیا کہ وہ مسلم مخالف تشدد کی کارروائیوں کے مرتکب افراد کو قانون کے دائرے میں لائیں، ان کی فنڈنگ بند کریں، ملک کے مسلم اکثریتی علاقوں اور پورے بھارت میں اسلامی مقدس مقامات کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے، اس کی سیکیورٹی ہمیں دی جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ دونوں ممالک کے سربراہان پاکستان کا دورہ آئندہ دنوں میں کریں گے۔ اس دوران بھارت نے ممتاز قانون مسلمانوں پر مظالم پر کشمیر میں کرفیو پر نریندر مودی کے خلاف آئندہ لائحہ عمل تیار کیا جائے گا۔ کثیر تعداد میں شہریوں کو ان کا مذہبی تصورات کی وجہ بنا کر خون بہانا کس ملک کے آج اور قانون میں نہیں ہے۔ جن میں زیادہ تر اشتوری شرح رکھنے والے مسلمان ہیں، ان کو پارلیمنٹ کی منظور شدہ متن سے جلد بھی ایکشن لینا ہوگا۔ اگر کھلا انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی گئی جس کی اجازت دنیا کو کوئی مذہب نہیں دیتا۔ بھارت میں اقلیتوں پر بڑھتے ہوئے مظالم میں انہوں نے کہا ہے کہ جب بھی کسی ملک میں شاید قانون بنایا جاتا ہے تو اس میں رہنے والے اقلیت اور اکثریت نہ رکھا جاتا ہے اور نہ کیا جائے، جیسے بہت سارے مسائل پیدا ہونے سے بچنے میں مدد کی جاتی ہے، امن و امان کی صورتحال پر قابو رکھا جاتا ہے۔ بھارت اس میں مزید فیل ہو چکا ہے، اپنی غلطیوں کو خون سے کھیل کر چھپانا چاہتا ہے۔ تشدد کارروائیوں کے دوران بی جے پی کی حکومت آئی ایم ایف سے قرضہ لے کر اپنے گنڈوں کے پش پناہی کرتا رہتا ہے۔ آئی ایم ایف سے قرض لے کر اپنے گنڈوں کے پش پناہی کرتے ہوئے بھارت معیشت کی مضبوطی کا جونگا جاتا رہا اور نریندر مودی کی سازش بھی بے نقاب ہوتی رہی۔ نپور شرما نے جس طرح ہمارے پیغمبر اسلام کے خلاف اس طرح کے بیانات دیے ہیں، اب اس کو اس کا نتیجہ کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ طالبان بھی میدان میں آ گئے ہیں۔ طالبان اور یورپی یونین اور 57 اسلامی ملک نے بھارت کی اینٹ سے بجا دی۔ بھارت کے خلاف تاریخ کا بدترین فیصلہ دیتے ہوئے بھارت کو عبرت کا نشان بنانے کا بڑا اعلان کر دیا ہے۔